बुलेटिन के आगाज़ में आपको बताऊं कि जनूबी छावनी में खातून की मुबैना तौर पर पेट्रोल छिड़क कर आग लगाकर खुदकुशी की कोशिश। सीसीटीवी फुटेज लाहौर न्यूज़ को मौसूल होगी। पुलिस के मुताबिक खातून ने 8 साल कबल आसिफ से पसंद की शादी की। आसिफ से झगड़े के बाद अलहदगी हो गई। खातून ने साबिक शौहर के दफ्तर के सामने खुद को आग लगा ली। खातून का साबिक शौहर सिक्योरिटी एजेंसी में सुपरवाइजर है। मज़ीद तफसीलात के लिए बात करते हैं मुजाहिद लतीफ़ से। जी मुजाहिद। बिल्कुल जी, लाहौर का इलाका है जनूबी छावनी का, जहां पर ये इंतहाई अफसोसनाक एक वाकया पेश आया, जिसमें खातून के जो है पुरअसरार तौर पर आग लगने का वाकया जब सामने आया तो रेस्क्यू टीमें फौरी तौर पर मौके पर पहुंची और पुलिस की टीमें भी मौके पर पहुंची और ये इतला मिली कि एक खातून को किसी शख्स ने जो है सरेराह सड़क पर आग लगा दी है पेट्रोल छिड़क कर। लेकिन पुलिस की जानिब से जब इन्वेस्टिगेट किया गया और रेस्क्यू टीमों ने खातून जिसकी 70% जिस्म के जो हिस्सा है वो जल चुका था, उसको हॉस्पिटल मुंतकिल किया गया और पुलिस की जानिब से जब ये इस पे मजीद तहकीकात की गई तो एक चीज सामने आई कि खातून ने खुद सोजी की कोशिश की और क्लोज सर्किट फुटेज, जिसको सीसीटीवी फुटेज कहा जाता है, उससे मामला वाजिया हो गया है। खातून ने खुद पर पेट्रोल छिड़क कर आग लगाई और खातून ने 8 साल कबल आसिफ नामी एक शख्स से पसंद की शादी की थी। ये पुलिस की जानिब से बताया गया। आसिफ से झगड़े के बाद अलहदगी हो गई थी। खातून ने अपने साबिक शोहर के दफ्तर के सामने खुद को आग लगाई। खातून का साबका शोहर एक सिक्योरिटी एजेंसी में सुपरवाइजर के तौर पे काम करता है और खातून का एतराफी बयान जो है वो पुलिस की जानिब से लिया जा रहा है और जो सीसीटीवी फुटेज सामने आई है उसमें वाज़ेह तौर पर दिखाई देता है कि दफ्तर के बाहर खातून आती है और अपने ऊपर पेट्रोल छिड़कती है। पेट्रोल छिड़कने के बाद वो खुद को आग लगा लेती है और इसी दौरान वो आग लगने से जख्मी भी होती है और 15 पे रेस्क्यू टीमों को जो है मौके पर तलब किया जाता है। जब रेस्क्यू टीमें वहां पे पहुंचती है तो खातून का 70% जिस्म के जो हिस्सा है वो जल चुका होता है, जिससे उसकी हालत इंतहाई तशवीशनाक है और उसको हॉस्पिटल में मुंतकिल किया गया है। लेकिन लोगों की जानिब से इब्तदाई तौर पर पहले ये बताया जाता है कि खातून को एक शख्स ने पेट्रोल फेंक कर उसके जिस्म को आग लगा दी थी, लेकिन जब क्लोज सर्किट और सीसीटीवी फुटेज मंजर आम पर आई तो मामला कुछ और निकला। खातून जो है वो अपने शोहर के साथ उसकी नाचाकी थी, उसने पसंद की शादी कर रखी हुई थी। जो पुलिस की इब्तदाई तफ्तीश है उसमें ये चीज सामने आई है और जो सीसीटीवी फुटेज सामने आई है उसमें वो खुद अपने आप को आग लगाती है, पेट्रोल छिड़कती है और आग लगाकर अपने आप को जो है वो जख्मी कर लेती है, जिसको जख्मी हालत में हॉस्पिटल मुंतकिल किया जाता है। लेकिन इसके बावजूद पुलिस ने जो उसका शोहर है उसको भी हिरासत में लिया है और उससे बयान कलमबंद किया जा रहा है। उससे तफ्तीश की जा रही है कि ऐसा क्या हुआ कि उसने खुद को जो है आग लगाई बल्कि और अपने जान देने की कोशिश की है। अब इस बारे में मजीद इन्वेस्टिगेट पुलिस की जानिब से की जा रही है। जी आगे बढ़े और आपको बताएं कि अमीर बलाश टीपू के कत्ल केस में अहम पेशरफ्त सामने आई है। गिरफ्तार मुलजिम एहसन शाह ने मजीद 2 नाम बता दिए हैं। पुलिस ज़राए के मुताबिक अली और वलीद भी एक दूसरे से राबते में थे और दोनों मुबैना मुलजिमान पहले ही रोपुश हो चुके हैं और अली और वलीद भी अमीर बलाश टीपू के दोस्त थे। इसी पर भी हमारे साथ मौजूद हैं मुजाहिद लतीफ़, मजीद उनसे जानते हैं। जी मुजाहिद। देखिए जी, लाहौर में जो 2 दरीना दुश्मनी के जो है नतीजे में नुकसान उठाने वाले, जानों का नुकसान उठाने वाले खानदान है, उसमें जो है टीपू ट्रका वाले के बेटे अमीर बलाश टीपू को कुछ दिन पहले एक शादी की तकरीब में गोलियां मार के कत्ल कर दिया गया था और इसके नतीजे में जो कत्ल करने वाला शूटर था, जो कातिल था, वो भी गोलियों के लगने के नतीजे में मौके पर ही जहां बाग हो गया था। और पुलिस की जानिब से इसकी जब तफ्तीश की गई और इसके तफ्तीश का दायरा कार को जब वसी किया गया तो अमीर बलाश टीपू के इंतहाई करीबी दोस्त एहसन शाह को जब पुलिस ने हिरासत में लिया तो बड़े अहम इंकशाफात सामने आए और बताया ये गया कि जो अमीर बलाश टीपू का करीबी दोस्त एहसन शाह था, उसकी मुखबरी पे, उसकी इतला देने पे दुश्मनों ने उस पर कातलाना हमला किया, जिसके नतीजे में वो कामयाब भी हुए और अमीर बलाश को कत्ल भी करवा दिया गया। मुलजिम एहसन शाह ने दौरान तफ्तीश कुछ और इंकशाफात किए हैं, जिसमें उसने एक अली और वलीद नामी 2 लड़कों की भी रैकी करने के हवाले से अहम इंकशाफात किए हैं। दोनों मुबैना मुलजमान पहले ही रूपोश है, पुलिस ज़राए इस बात की तस्दीक करते हैं
اور سی اے پولیس دونوں ملزمان کی گرفتاری کے لیے چھاپے بھی مار رہی ہے، لیکن ابھی تک ان کی کامیابی ان کو حاصل نہیں ہو سکی ہے۔ بتایا جا رہا ہے کہ علی اور ولید بھی بلاج کے دوستوں میں شامل تھے، جس کی وجہ سے انہوں نے انفارمیشن دی اور جو قتل کرنے والے ملزمان آئے تھے وہاں پہ ان کو تمام ریکی کروائی، تو پولیس ان کو بھی گرفتار کری ہے۔ اس میں تقریباً 8 سے 10 افراد کو حراست میں اب تک لیا جا چکا ہے۔ جو مرکزی ملزم تھا جس نے بلاج ٹیپو پر گولیاں برسائی تھی، وہ موقع پر ہی جہاں بحق ہو گیا تھا۔ اب اس کے سہولتکار اور اس کو بھجوائے جانے والے ٹھیک لوگوں ہے کے حوالے مجاہد، سے بہت پولیس شکریہ۔ سی آئی اے پولیس میں ڈی آئی جی کی تبدیلی کے بعد مزید تبادلوں کا امکان ہے۔ ذرائع کے مطابق ایس پی، ڈی ایس پی، انسپیکٹر، سب انسپیکٹر رینک کے افسران کے تبادلے ہوں گے۔ افسران پر کرپشن کی شکایات کی تحقیقات ہوں گی۔ مزید تفصیلات کیا ہیں جانتے ہیں مدثر حسین سے۔ جی مدثر۔ جی بالکل، گزشتہ شب جو ہے وہ ڈی اے جی سی آئی کو تبدیل کیا گیا تھا۔ اب سی آئی اے میں مزید جو ہے وہ کھاڑ بچاڑ کا امکان ہے۔ ذرائع کے مطابق ایس پی، ڈی ایس پی، انسپیکٹر، سب انسپیکٹر، اے ایس آئی رینک کے جو افسران ہیں ان کو تبدیل کیا جائے گا۔ افسران کو سی آئی اے، ایس اے، سیکورٹی ونگ اور دیگر یونٹس میں جو ہے وہ ان کے تبادلے کیے جائیں گے۔ اور ذرائع کے مطابق یہ بھی بات سامنے آئی ہے کہ جن افسران پر کرپشن کی شکایت ہیں ان کی انکوائری بھی کی جائے گی۔ آئندہ چند روز تک تبادلوں کے حوالے سے جو ہے وہ فہرستیں تیار کر لی جائیں گی، جس کے لاہور بلاسپور کی مینا نے نئے ڈی اے جی عمران کشور کو ہدایات جاری کر دی ہیں اور سی سی ٹی او کے احکامات پر سی اے پولیس میں تقرر تبادلے ہوں گے اور سی سی ٹی او کی ہدایت پر ہی جن افسران پر کرپشن کے الزامات ہیں ان کی جو ہیں وہ انکوائریاں ہوں گی۔ ٹھیک ہے مدثر، بہت شکریہ۔ محکمہ ایکسائز میں مزید 300 گاڑیوں کی غیر قانونی رجسٹریشن کا انکشاف ہوا ہے۔ ایکسائز حکام کی مرکزی ملزم رانا محمد حارث کا نام ای سی ایل میں شامل کرنے کی سفارش۔ تحقیقات کے لیے ایکسائز، ایف آئی اے، پولیس اور انفارمیشن ٹیکنالوجی کے افسران کی کمیٹی بھی تشکیل۔ جے آئی ٹی کا اجلاس آئندہ پیر کو ہوگا۔ مزید تفصیلات کے لیے بات کرتے ہیں راحیل علی سے۔ جی راحیل۔ جی محکمہ ایکسائز میں یہ بڑا اسکینڈل سامنے آیا تھا جس میں تقریباً 1000 سے زائد ایسی گاڑیاں جو ہیں وہ ٹرانسفر کی گئی تھی جن کی بایو میٹرک نہیں کی گئی تھی، اور پنجاب انفارمیشن ڈپارٹمنٹ سے تعلق رکھنے والے حارث جو مرکزی ملزم بتائے جا رہے ہیں، انہوں نے مافیا کے ساتھ مل کر جو ہے وہ گاڑیاں جو ہے وہ ٹرانسفر کی تھی، جس کی وجہ سے جو ہے یہ ایک بڑا اسکینڈل سامنے آیا تھا، جس پر خصوصی طور پر جے آئی ٹی کی جو ہے وہ تشکیل دی گئی تھی تاکہ اس کیس کی تحقیقات کی جا سکے۔ اور اب جو ڈپٹی ڈائریکٹر ہیں دل امجد، ان کی جانب سے ایک لیٹر جو ہے وہ جاری کیا گیا جس میں کہا گیا کہ حارث جو مرکزی ملزم ہے ان کا نام جو ہے وہ کنٹرول لسٹ میں جو ہے وہ شامل کیا جائے تاکہ ملک سے باہر جو ہے وہ فرار نہ ہو سکے، کیونکہ یہ مرکزی ملزم جو ہے وہ بتائے جا رہے ہیں جنہوں نے کمپیوٹر سسٹم میں جو ہے وہ بیٹھ کر ایسی گاڑیاں جو ہے وہ ٹرانسفر کی جس کی بایو میٹرک جو ہے وہ نہیں کی گئی تھی۔ تو اس وجہ سے محکمہ ایکسائز جو ہے وہ تحقیقات بھی کر رہا ہے اور بہت سی ایسی گاڑیاں بھی سامنے آئیں گی جن کے مالکان مر چکے تھے مگر اس کے باوجود ان کی گاڑیاں جو ہیں وہ ٹرانسفر ہوئی۔ تو اس کیس کی بھی تحقیقات کی جا رہی ہے اور مرکزی ملزم کی بیرون ملک روانگی روکنے کے لیے جو ہے وہ لیٹر جو ہے وہ ایف آئی اے حکام کو لکھا گیا تاکہ اس کا نام جو ہے وہ کنٹرول لسٹ میں شامل کیا جائے اور ملزم کو جو ہے وہ بیرون ملک سے فرار ہونے سے روکا جا سکے۔ جی ٹھیک ہے راحیل، بہت شکریہ۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کے ہدایت پر شہر لاہور میں صفائی آگاہی مہم کا آغاز۔ ایل ڈبلیو ایم سی ٹیموں کی مال روڈ اور لبرٹی مارکیٹ میں صفائی آگاہی واک، دکانداروں کو ویسٹ نصب کردہ بینز میں پھینکنے کی ہدایات کی گئی ہیں، جبکہ شاپنگ کے لیے آنے والے شہریوں میں آگاہی پمفلٹس بھی تقسیم کیے گئے ہیں۔ تو خبر یہ ہے کہ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی ہدایت پر شہر لاہور میں صفائی آگاہی مہم کا آغاز کر دیا ہے۔ مزید تفصیلات کیا ہیں جانتے ہیں عمران اکبر سے۔ جی بالکل، وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی ہدایت پر شہر بھر میں صفائی آگاہی مہم کا آغاز کر دیا گیا ہے۔ ایل ڈبلیو ایم سی کمیونٹی موبلائزیشن ٹیموں نے مال روڈ اور لبرٹی مارکیٹ میں صفائی آگاہی واک کی۔ ٹریڈ یونین رہنما اور طلباء کے بڑی تعداد نے شرکت کی۔ طلباء نے ٹریڈ یونین رہنماؤں کے ہمراہ علامتی ویسٹ پیکنگ ایکٹیویٹی میں حصہ لیا، جبکہ دکانداروں کو ویسٹ نصب کردہ بینز میں پھینکنے کی ہدایت بھی کی۔ اس والے سے پیدرما سینٹر، زولہ مارکیٹ، مال روڈ، لبرٹی مارکیٹ، مین پارٹ گلبرگ اور ٹرک آرٹ سے مزید خوبصورت کنٹینر نصب کیے جا رہے ہیں، جبکہ شاپنگ کے لیے آنے والے شہریوں میں آگاہی پمفلٹس بھی تقسیم کیے جا رہے ہیں۔ سی ایل ڈبلیو ایم سی بابو صاحب جن کا کہنا ہے کہ آگاہی سرگرمیوں کا دائرہ کار ہر یونین کونسل تک پھیلایا جا رہا ہے۔ ایل ڈبلیو ایم سی ورکرز گھر گھر جا کر صفائی کا پیغام پہنچائیں گے۔ شہر کی صفائی شہریوں کے تعاون کے بغیر ممکن نہیں، جبکہ ماحول کو صاف ستھرا رکھنے میں ہم سب کو اپنا کردار ادا کرنا ہوگا۔ جی ٹھیک ہے عمران، بہت شکریہ۔
वज़ीर आला पंजाब का स्कूलों की अपग्रेडेशन और नए स्कूल बनाने का ऐलान। पंजाब हुकूमत ने सरकारी स्कूलों के लिए मुख्तस अरासी का रिकॉर्ड तलब कर लिया। मुख्तस अरासी को फिल4 महकमा तालीम के नाम करवाने का हुक्म जारी कर दिया गया है। मज़ीद तफसीलात के लिए बात करते हैं आतिफ परवेज से। जी आतिफ। जी बिल्कुल, वज़ीर आला पंजाब की जानिब से अपने पहले खिताब में ये कहा गया था कि स्कूलों की अपग्रेडेशन भी की जाएगी और नए स्कूल भी बनाए जाएंगे। तो इसी ज़िम्न में अब महकमा स्कूल एजुकेशन की जानिब से तमाम कमिश्नर और डिप्टी कमिश्नर को एक मरासला भिजवाया गया है, जिसमें कहा गया है कि जहाँ जहाँ जो ज़मीन मौजूद है जिसके ऊपर स्कूल बनाए जा सकते हैं जिन अजला में, उसका रिकॉर्ड जो है भिजवाया जाए। और साथ साथ ये भी हिदायत की गई है कि इन स्कूलों की जो ज़मीन है वो स्कूल एजुकेशन डिपार्टमेंट के नाम होगी। और इसके साथ साथ स्कूलों की अपग्रेडेशन के हवाले से भी हिदायत की गई है और रिकॉर्ड मांगा गया है कि जिन स्कूलों में जो है अपग्रेडेशन की ज़रूरत है, जहाँ पर सहूलियात मौजूद हैं, जहाँ पर क्लासरूम्स हैं या जगह मौजूद है, ज़मीन मौजूद है, उनको अपग्रेड किया जा सकता है। इस हवाले से तमाम डिस्ट्रिक्ट एजुकेशन अथॉरिटीज़ और साथ साथ डिप्टी कमिश्नर को खत लिख दिया गया है और फौरी तौर पर इस हवाले से जवाब भी मांगा गया है और 10 मार्च तक जवाब जमा करवाने के अहकाम दिए गए हैं। ठीक है आतिफ, अपडेट कर रहे थे, बहुत शुक्रिया आतिफ।